कैंडिडेट को अडॉप्ट किया है, वो अली परवेज साहब हैं, मैं उनको वोट दे रहा हूँ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट। साहब ये बताइएगा कि शबीर लतीफ़ साहब कह रहे हैं कि हर इलेक्शन में जो डील हुई है वो 90 करोड़ में हुई है, आपने इस पर क्या कहा? 90 करोड़ तो सिर्फ शेखुपुरा ज़िले की सीटें, 5 सीटों। ये जो उन्होंने कहा है कि 90 करोड़ हुई है, ये अपना जावेद लतीफ़ साहब ने जो कहा है वो मुस्तनद सोर्स है, मुस्तनद है। वो ये 92 करोड़ का जो कह रहे हैं, ये उन्होंने कहा है सिर्फ, मैंने खुद सुना है, सिर्फ शेखुपुरा की 5 सीटों पे 90 करोड़ के तैयार थे। अब ये बड़ी बिल्कुल एक वादे सी बात है। आप ये देखें, ये जो इलेक्शन हुआ है, ये इलेक्शन बिल्कुल भोंडा इलेक्शन हुआ है, इसमें कोई शक ही नहीं है मुझे। ये फॉर्म 45 जो होते हैं, ये 45 हर पोलिंग स्टेशन से ये आते हैं, हर कैंडिडेट को इसकी कॉपी देना लाजिम है। अब जो कैंडिडेट को वहाँ पोलिंग स्टेशन के वक्त दे दिया गया है फॉर्म 45, वो एक मुस्तनद सबूत है उसका। उसके 14 दिन 15 दिन बाद ये इलेक्शन कमीशन फॉर्म 45 अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे लगा देती है, अपनी ऑफिशियल वेबसाइट। जब अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे लगाती है तो इसका मतलब है वो इन फॉर्म 45 को जो उसने लगाए हैं उसको उनको तस्लीम करती है। अब उनको तस्लीम करती है तो आप एक ले लें फॉर्म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का, 8 वोट मिले हैं, उसको 188 कर दिया, वो साफ नज़र आ रहा है। और इसकी तो एनालिसिस बहुत सारे लोग कर रहे हैं। आपको 211 वोट मिले हैं, आपने उनका 2 को 5 बना के और 511 कर दिया। मैं मियां नवाज शरीफ की जगह होता, और मैं समझता हूँ, अभी भी अपील करता हूँ, मियां नवाज शरीफ एक बहुत बड़ा लीडर है, 3 मरतबा वज़ीर आज़म हो चुका है, 4थी मरतबा वज़ीर आज़म होने जा रहा था, पर उनका ही वज़ीर आज़म बन गया। शहबाज शरीफ उनका प्रॉक्सी समझो। अब 4 मरतबा जो वज़ीर आज़म बना है, और शहबाज शरीफ चूँकि 2 मरतबा बना है प्रॉक्सी, तो 5 मरतबा वो तंदूर पे जाके 16 रुपए की रोटी जो करनी, लाचार मायूस चेहरे से नज़र आता है मियां नवाज शरीफ। और वो बजाय इसके उसका दिल बड़ा करना चाहिए था, उसको कहना चाहिए था, अनाउंस करना चाहिए था कि मैं इस फॉर्म 47 को नहीं मानता। ये फॉर्म 47 बददियानती पे मबनी है, मैंने नहीं बददियानती की, पर जिसने भी किया मेरे बिहाफ पे उसको सजा होनी चाहिए। और मैं ये सीट डॉक्टर यास्मीन राशिद को दे रहा हूँ, और मैं इलेक्शन कमीशन को भी लिख रहा हूँ, ये सीट उनके आगे हक में कंसीड करता हूँ। यही मरियम को करना चाहिए था, यही शहबाज शरीफ को। बट मियां नवाज शरीफ तो एक इतना ऊंचा लीडर है, अगर ये कर देता, अगर ये करता, और अब रुसवा होंगे। अब मियां साहब जब उनकी फॉर्म 45 और फॉर्म 47 इलेक्शन ट्राइब्यूनल के सामने खुलेंगी, उस पर जिरा होगी कि क्या ये 3 को 8 नहीं बनाया हुआ, पहले 3 लिखा गया फिर उसको आपने 8 बना दिया, पहले 5 लिखा गया फिर उसको 8 बना दिया। एक स्याही में 8 है, और दूसरी स्याही में भाई साहब ने 228 कर दिया। ये जब खुलेंगे रुसवा हो जाएगा नवाज शरीफ और शरीफ खानदान। तो ये इसमें बेहतर है मियां साहब आज भी कहें कि मैं कंसीड करता हूँ, बहुत ज़्यादती हुई है, इस इलेक्शन की इंक्वायरी होनी चाहिए। जिसने वो मेरी तरफ से मेरे वोट ख़राब कर दिए, काउंट ख़राब कर दिया, उसका तफ्तीक करे, तहकीक करे और उसको सजा दे। अच्छा इसरार साहब ये बताएंगे कि आप, क्योंकि आपके दोस्त आप सदर पाकिस्तान भी हैं और आपकी जमात के आपके लीडर भी हैं,
تو آپ ساری بات الیکشن ریفارم کی کر رہے ہیں تو کیوں نہیں ان سے ملیں اور بیٹھے انہیں کہ الیکشن ریفارم کریں, الیکٹرولل ووٹ لائیں, جمہوری طریقہ لائیں سامنے. نہیں, ہم الیکشن ریفارم کے حق میں ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کرے گی الیکشن. اپنے دوست سے کریں گے رابطہ اس حوالے سے؟ زرداری میرا صاحب سے؟ رابطہ ہے جتنا وہ صدر بن گیا, اب رابطہ اتنا آسان نہیں ہوتا. اب صادر ٹرسٹ کیس جو ہے وہ آپ کی بڑی اس پر لیگل اوپینین ہے, یہ کس طرح جا رہا ہے اور کیا اس میں ہونے جا رہا ہے؟ سر سامنے دیکھیے ادھر سسٹم. جی, یہ القادر ٹرسٹ جو ہے یہ بڑا ایک مذاق کیا ہوا ہے حکومت نے, اور حکومت کے جو کارندے ہیں اس میں سب سے زیادہ مجرم, میں یہ الفاظ چن کے کہہ رہا ہوں, تو چیف الیکشن کمشنر راجہ سلطان سکندر, 3 بادشاہوں کے نام ایک نام میں, اور وہ اپنے آپ کو واقعی بادشاہ سمجھنا شروع ہو گیا. اور جو جس طرح یہ کاکڑ جو پرائم منسٹر تھا وہ اپنے آپ کو واقعی پرائم منسٹر سمجھنا شروع ہو گیا. اب انہوں نے جو بنایا کیسے, یہ آپ پوچھ رہے ہیں القادر ٹرسٹ کا, القادر ٹرسٹ اور 190 ملین پاؤنڈ 190 ملین پاؤنڈ کے کیس ساتھ ساتھ چلے. اب میں آپ کو بتاؤں, کسی بھی کیس کو دیکھنے کا ایک بنیادی اصول ہے. میں تو یہ کرمنل کیسز, فوجداری مقدمے میں نے بے انتہا کیے ہیں. میں نے بی بی شہید کو 7 فوجداری مقدمات میں بری کرایا. میں نے آصف علی زرداری صاحب کو انر کیس, اتنا بیہودہ کیس بنایا ہوا, وہ کہ بم باندھ کی ٹانگ سے ایک برطانوی بزنس مین سے لے گئے. اب یہ کیسز اس طرح عمران خان پہ بھی کیسز بالکل بیہودہ ہے. اب 190 ملین پاؤنڈ کا لیں, یہ سننے والی بات ہے. یہ آپ نے کسی نے بات جس طرح الیکشن کی بات کیا ہے, کہا یہ جا رہا ہے کہ فارم 47 جو ہے وہ پہلے سے ہی سائن کروایا. اچھا, اب میں یہ بھی اب انہوں نے پوچھا ہے تو میں کر رہا ہوں. 190 جو ملین پاؤنڈز کا معاملہ ہے, اس میں یہ بات آپ کو اتنی انوکھی ہوگی جتنی انوکھی وہ تھی جب میں نے کہا تھا کہ یہ سمبل نشان یہ نہیں ہوتا, اس کا پارٹی کا نہیں ہوتا, یہ ووٹر کا ہوتا ہے. تو 3 کروڑ ووٹرز کو آپ بغیر نوٹس دیے نہیں ان سے ووٹ کا سکتے. اب 190 ملین پاؤنڈ یہ بہت بڑی رقم ہے, چھوٹی نہیں. یہ بینک آف انگلینڈ نے اس کی اجازت دینی ہے کہ یہ انگلینڈ سے اور یو کے سے باہر, برطانیہ سے باہر جائے. اب اس نے وہ اتنے بے وقوف ہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ کی کثیر رقم وہ ملک ریاض کو پکڑا دیں گے, اور دینی گورنمنٹ کو تھی اور ملک ریاض کو پکڑا دیں گے. یہ بالکل ایک کیس ہی ایسا ہے جس کو بنیادی طور پہ تسلیم ہی نہیں کیا جاتا. تھینک یو